नाज़रीन करام, आप देख रहे हैं सालार डिजिटल उर्दू पर आज का न्यूज़ बुलेटिन, जहां हम आपके लिए मुल्क और दुनिया की अहम और मुस्तनद खबरें पेश करेंगे। सियासत, समाज, मईशत, मज़हब और अवामी ज़िंदगी से जुड़ी ताज़ा पेशरफ्त के साथ अहम फैसले, नुमायां वाक़यात और वो सब कुछ जो आपको बाखबर रखता है। चलिए खबरों का आगाज़ करते हैं। अखलाक मॉब लिंचिंग मामले में फास्ट ट्रैक अदालत ने रियासती हुकूमत और इस्तग़ासा की जानिब से मुकदमा वापस लेने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी है। अदालत ने वाज़ेह किया कि मुकदमे की रोज़ाना समाअत होगी और अगली समाअत 6 जनवरी को होगी। समाअत के दौरान अदालत ने इस्तग़ासा को हिदायत दी कि वो गवाहों के बयानात रिकॉर्ड कराए और पुलिस कमिश्नर और DCP ग्रेटर नोएडा को कहा कि गवाहों को फौरी सिक्योरिटी फराहम करें। अक्टूबर में हुकूमत ने CRPC दफ़ा 321 के तहत मुकदमा वापस लेने की दरख्वास्त दी थी, जिसमें ऐनी शाहिदीन के बयानात में तज़ाद को दलील के तौर पर पेश किया गया। अदालत ने दलील मुस्तरद करते हुए कहा कि तज़ादात के बावजूद इस संगीन मामले में मुकदमा वापस नहीं लिया जा सकता और समाअत जारी रहेगी। मुंबई हाई कोर्ट ने फैसला दिया है कि गैर मखसूस जगह पर सड़क किनारे या हाउसिंग सोसाइटी के गेट पर आवारा कुत्तों को खिलाने से रोकना भारतीय न्याय संहिता के तहत गैर कानूनी रुकावट नहीं समझा जाएगा। ये फैसला 18 दिसंबर को जस्टिस रोहतवी और जस्टिस संदेश पटेल ने दिया और पुणे के एक 42 साला शख्स के खिलाफ मुकदमा खारिज कर दिया गया। अदालत ने कहा कि फुटपाथ, सोसाइटी के दाखिली और खारिजी दरवाजे और स्कूल बस स्टॉप पर खिलाने को रोकना जुर्म नहीं है। मुलजिम ने दावा किया था कि इस जगह खिलाने के लिए कानूनी इजाज़त नहीं थी और ये अमल बच्चों और रिहायशियों की हिफाजत के लिए था। FIR में बताया गया कि सोसाइटी के अफराद ने आरज़ी तौर पर शिकायत करनिंदा की गाड़ी रोकी और 40 से ज़ायद कुत्तों से सोसाइटी में खतरा था। वज़ीर दाखिला डॉक्टर जी परमेश्वर ने बताया कि M चिन्नास्वामी स्टेडियम में क्रिकेट मैच के इनेकाद का जायज़ा लेने के लिए GBA कमिश्नर की सरबराही में एक कमेटी तश्कील दी है। KSCA ने दरख्वास्त की थी कि मैच मुनक़द हो, लेकिन तमाशाइयों को इजाज़त न दी जाए। कमेटी में बेंगलुरु सिटी पुलिस कमिश्नर, महकमा तामीरात आम्मा, फायर एंड एमरजेंसी सर्विसेज और महकमा सेहत के अहलकार शामिल हैं, जो स्टेडियम का दौरा करके रिपोर्ट पेश करेंगे। वज़ीर दाखिला ने कहा कि हुकूमत इस रिपोर्ट की बुनियाद पर मज़ीद फ़ैसले करेगी। इजलास में KSCA के सदर वेंकटेश प्रसाद, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी तुषार गिरिनाथ, रियासती DGP डॉक्टर M.A. सलीम और दीगर सीनियर अफसरान भी मौजूद थे। बेंगलुरु में बसवनगुड़ी पुलिस ने एक खातून रेवती 46 साला को गिरफ्तार किया है, जो शादी महलों से सोने के जेवरात और नकद रकम चोरी किया करती थी। 32 लाख रुपए मालियत के 262 ग्राम जेवरात जब्त किए गए। पुलिस के मुताबिक मुलजिमा KR पुरम में रहती थी और पार्ट टाइम टीचर के तौर पर भी काम करती हैं। मंजुनाथ नगर में एक शख्स अपने रिश्तेदार की शादी में शिरकत के लिए कल्याण मंडप गए और वापस आकर अपना 3 लाख रुपए के जेवरात से भरा सूटकेस खाली पाया। पुलिस ने खुफिया कैमरों की फुटेज से उनका पता लगाकर गिरफ्तार कर लिया है। मज़ीद तहकीकात जारी हैं। यूरोप की कंपनी मर्सिडीज बेंज ने अमेरिका में एमिशन टेस्ट धोखाधड़ी के इल्ज़ाम पर तकरीबन $150 मिलियन का तस्फिया किया है। 2008 से 2016 तक मर्सिडीज़ ने 2,11,000 से ज़ायद डीजल गाड़ियों में खुफिया सॉफ्टवेयर डाला, जो लैब टेस्ट में एमिशन कंट्रोल सख्त करता था, मगर सड़क पर ज़्यादा नाइट्रोजन ऑक्साइड खारिज करता। इसका मकसद फ्यूल सेविंग और रफ्तार के टारगेट को हासिल करना था और मुकम्मल एमिशन क़वानीन से बचना था। 2020 में भी इसी मामले पर $1.5 बिलियन अदा किए गए थे। नए माहदे के तहत $120 मिलियन फौरी और 29 मिलियन मशरूत तौर पर अदा होंगे। मालकान को अपडेट्स और वारंटी में इजाफा मिलेगा और मर्सिडीज़ झूठे इश्तिहारात बंद करेगी। बेंगलुरु के मसरूफ़ इलाके MG रोड के करीब कामराज रोड, जो जून 2019 में मेट्रो स्टेशन की तामीर के सबब बंद किया गया था, बिलाखिर जनवरी 2026 के पहले हफ्ते में मुकम्मल तौर पर ट्रैफिक के लिए खोल दिया जाएगा। इस फैसले से MG रोड, कबन रोड, डिकन्सन रोड और कमर्शियल स्ट्रीट के अतराफ ट्रैफिक में नुमायां कमी की तवक्को है। सड़क की तामीर पर तकरीबन 3 करोड़ रुपए की लागत आई और इसे
سفید سطح کے ساتھ اثر نو بنایا گیا ہے۔ BMRCL کے مطابق تمام سول ورک مکمل ہو چکے ہیں اور ٹریفک پولیس کی منظوری کے بعد 2 طرفہ ٹریفک شروع ہو جائے گی۔ چکمگلور ضلع کے کدور تعلقے میں 3 کالے ہرن مردہ پائے گئے جن پر گولی لگنے کا شبہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ یہ بلیک بکس منگل کے روز باسر امرت محل کاول جو کالے ہرنوں کا محفوظ علاقہ ہے کے قریب ایک نجی کھیت میں مردہ پائے گئے۔ ہلاک ہونے والے ہرنوں میں 2 مادہ اور 1 نر شامل ہیں جن کی عمر 2 سال سے کم بتائی جا رہی ہے۔ مقامی افراد کی اطلاع پر محکمہ جنگلات کے عہدیدار موقع پر پہنچے جہاں فائرنگ کے شواہد اور گاڑیوں کی آمد و رفت کے نشانات ملیں۔ مقدمہ درج کر کے تحقیقات جاری ہیں۔ کرناٹکا CID کی اسپیشل انویسٹیگیشن ٹیم نے بکلو شیوا قتل کیس میں 18 ملزمان کے خلاف چارج شیٹ فائل کی ہے۔ قتل 15 جولائی کو بھارتی نگر میں ہوا۔ مرکزی ملزم جگا اور جگدیش پدمنابھا اور اس کے ساتھی ومل راج، کرن کرشنا، مدن کے اور پردیپ کے شامل ہیں۔ BJP رکن اسمبلی بیراتی بسوراج جو ابتدائی FIR میں 5ویں نمبر پر نامزد تھے چارج شیٹ میں شامل نہیں کیے گئے۔ پولیس کے مطابق ان کے خلاف تفتیش جاری ہے۔ قتل ایک طویل عرصے سے جائیداد کے تنازع کی وجہ سے ہوا تھا۔ 5 ملزمان کرن کرشنا، پردیپ، ومل راج، مدن کے اور سیموئل وکٹر خود کو پولیس کے سامنے پیش کر چکے ہیں۔ تفتیش جاری ہے اور ٹیم تمام پہلوؤں کو دیکھ رہی ہے۔ بھارت کے LVM-3 راکٹ نے US کے کمیونیکیشن سیٹلائٹ بلو برڈ بلاک 2 کو مدار میں کامیابی سے پہنچایا ہے جو بھارتی خلا باز راکٹ سے بھارت کی زمین سے اٹھایا گیا سب سے بھاری 6100 کلوگرام پے لوڈ ہے۔ 43.5 میٹر لمبا اور 640 ٹن وزنی راکٹ ستیش دھون اسپیس سینٹر سے اڑا اور سیٹلائٹ کو 518.5 کلومیٹر کے مدار میں رکھا گیا جو منصوبے کے لحاظ سے 520 کلومیٹر کے قریب ہے۔ بلو برڈ بلاک 2 عالمی کم مدار سیٹلائٹ کنسلٹیشن کا حصہ ہے جو 4G 5G کالز، میسیجنگ، ویڈیو اسٹریمنگ اور ڈیٹا سروس فراہم کرتی ہے۔ آج بشپ پیٹر مچاڈو نے کرسمس اور نئے سال کی مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ سال 2025 کو مجموعی طور پر ایک اچھا سال قرار دیا جانا چاہیے اور امید ظاہر کی کہ نیا سال رواداری، باہمی سمجھ بوجھ اور آپسی قربت کی برکتیں لے کر آئے گا۔ ان کے مطابق یہ اقدار معاشرے میں ہم آہنگی کو فروغ دیتی ہیں۔ انہوں نے چیف منسٹر سدرامیا کی جانب سے کرسمس اور نئے سال کے موقع پر برادری سے ملاقات کی اور حوصلہ افزائی اور مبارکباد پیش کرنے کو سراہا اور کہا کہ اس سے باہمی احترام کا اظہار ہوتا ہے۔ آرچ بشپ نے کہا کہ تمام حکومتیں سماج کی خدمت کے لیے خدا کے اعلی کار کے طور پر کام کرتی ہیں۔ بنیاد پرست عناصر کے وجود کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ ایسے مسائل کا حل مکالمے کے ذریعے ممکن ہو سکتا ہے۔ ساتھ ہی انہوں نے اس بات پر بھی زور دیا کہ کسی بھی معاشرے میں نفرت انگیز تقاریر یعنی ہیٹ سپیچز ایک بدنما داغ ہیں جو سماجی ہم آہنگی کو نقصان پہنچاتی ہیں۔ آج 24 دسمبر عظیم گلوکار سروں کے بادشاہ محمد رفیع کی 101ویں یوم پیدائش ہے۔ اس موقع پر ہم آپ کو ان کی زندگی سے جڑا ایک ایسا واقعہ سناتے ہیں جو ان کی غیر معمولی آواز کے ساتھ ساتھ ان کے گہرے ایمان، عاجزی اور خوف خدا کی ایک ایسی کہانی ہے جو کم لوگ جانتے ہیں۔ محمد رفیع نہایت مذہبی اور حساس انسان تھے۔ اپنے عروج کے زمانے میں ایک مولانا نے ان سے کہا کہ گانا بجانا گناہ ہے اور یہ کہ اللہ آپ کو معاف نہیں کرے گا۔ وہ سمجھنے لگے کہ گانا گا کر وہ اللہ کی نافرمانی کر رہے ہیں۔ حج سے واپسی کے بعد انہوں نے خاموشی سے گلوکاری چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا اور فلمی دنیا سے دور ہو کر لندن چلے گئے۔ ان کے گھر والے پریشان تھے لیکن لندن میں ایک اور عالم دین نے انہیں سمجھایا کہ آواز بھی اللہ کی نعمت ہے اور اس کا درست استعمال گناہ نہیں بلکہ شکر ہے۔ مشہور موسیقار نوشاد نے بھی انہیں واپس گانے پر آمادہ کیا۔ اس طرح محمد رفیع دوبارہ ممبئی آئے اور گلوکاری شروع کی، حالانکہ اس وقفے میں ان کی جگہ کئی نئے گلوکار سامنے آ چکے تھے۔ آج کے نیوز بلیٹن سے اتنا ہی۔ اگلی ملاقات تک اجازت دیجیے، تب تک باخبر رہیں اور اپنا خیال رکھیں۔ کامنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیں کہ آپ کون سی نیوز سننا چاہتے ہیں۔ سالار ڈیجیٹل اردو کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں۔